रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हमारा जो सेशन होगा, असल में पिछला जो हमारा सेशन था वो पूरा मुकम्मल नहीं हो सका था। रुकू जो था उसका कुछ हिस्सा रह गया था। अगला जो रुकू है वो असल में काफ़ी तफसील तर्ब है, और मेरी कोशिश है कि अगर उसे करें तो उसे एक ही सेशन के अंदर करें। तो इसमें कुछ तो एक रिव्यू हो जाएगा पिछले सेशन का, और बाकी कुछ जो हिस्सा रह गया था उसके ऊपर हम फोकस कर रहे थे। थी तो वो चंद आयात ही, कुछ इस वजह से भी कि स्लाइड्स की प्रिपरेशन में कुछ इशू रहे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम उस सेशन को, यानी वो पूरे रुकू पे मुश्तमिल होगा, और उसे हम फिर पूरा मुकम्मल कर लेंगे। आज के सेशन में जो पिछले से मुतलका हो, मैं उसको एक यानी तेज़ी से थोड़ा स्टार्टिंग को गुजरूंगा। अगर उसके अंदर कुछ तफसील तल बातें हो तो आप फिर पूछ लीजिएगा, बेशक दरमियान में पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वतूर व किताबिम मस्तूर फी रक्किम मंशूर। शाहिद है तूर पहाड़, और किताब मस्तूर भी शाहिद है, जो कि बरीक और आग के अंदर, बरीक या खुले और आग के अंदर मौजूद है। यहाँ पे हमने देखा था कि असल में तूर पहाड़ जो है, कुरान का अंदाज ऐसा है कि जब अक़साम के अंदर अल्फाज आते हैं कि जिन चीज़ों को बतौर अक़साम पेश किया जा रहा हो, तो असल में उन्हें बतौर विटनेस जैसे पेश किया जा रहा होता है किसी मुकदमे में, या किसी बात की को साबित करने में बतौर दलील कुछ हवाले होते हैं कि जिनको कुरान पेश करता है। तो उसमें तूर से सिर्फ तूर मुराद नहीं है, यानी इसके पीछे पूरी एक लेगेसी है। पूरी जैसे वो अल्फाज बता के ना एक लफ्ज की तरफ इशारा करके उसके पीछे एक पूरी कहानी है जिसकी तरफ इशारा है। जैसे कोई फाइल कि जी ये तूर के हवाले से जितनी बातें मुतलका हैं उन सारी बातों को जहन में ले आओ। तो ये इस तरह का एक अंदाज होता है जो कुरान का हमें मिलता है। तो तूर पहाड़ से वो जिस तरह अल्लामा इकबाल ने, मेरे जहन में वैसे वो शेर आया था कि मिसले कलीम हुआ अगर मार का आजमा कोई, अब भी तख्ते दूर से आती है बांगे ला तखफ। कि अगर मिसले कलीम, कलीम की तरह अगर कोई आज भी मार का आजमा हो जाए ताकूत के मुकाबले में, तो दरख्ते तूर से आज भी उसके लिए वही आवाज आ रही है जो कि कलीमुल्लाह को दी कहा गया था कि ला तखफ, ये खौफ ना करो, अल्लाह ताला की मदद यानी तुम्हारे साथ गालिब रहेगी। मफहूम उस बात का यानी ये बनेगा। बहरहाल, तो यहाँ पे तूर पहाड़ से उस तरफ इशारा किया जा रहा है कि फिरौन जो था वो बहुत बड़ा जालिम हुक्मरान था, फाशिस्ट हुक्मरान था, और जाबिर हुक्मरान था। और उसका हाल ये था कि जीनोसाइड करता था बहुत बड़े लेवल पे। बनी इसराइल के ठीक ठाक जितनी उनके बच्चे होते थे, एक साल में सारे बच्चों को वो मरवा देता था। और एक साल छोड़ के फिर अगले साल दोबारा ये मामला होता था। तो फिरौन का जो जुल्म था, और बज़ाहिर उसका इस्तबदाद, उसका जबर कह लें कि वो बहुत ज़्यादा मुस्तकिम था। तो लगता ना था कि कोई उसे हटाने की कुव्वत रखता है, लेकिन अल्लाह ताला की दुनिया में ये सुन्नत रही है कि अल्लाह ताला लोगों को जो है जब बहुत ज़्यादा फसाद बढ़ जाए तो लोगों को एक दूसरे के ज़रिए से हटाते हैं। इसका जिक्र कुरान में सूरह बकरा में भी आया, तकरीबन 251 या 250 आयत है, जिसके अंदर इधर जिक्र आया कि वलौला दफ़उल्लाहि नास बाज़ुहुम बिबाज़ लफ़सदतिल अर्ज़। अगर अल्लाह ताला लोगों को एक कौम को, लोगों की एक कौम को दूसरी कौम से दफा ना करता तो वो जमीन में फसाद मचा देते। और अल्लाह ताला की ये सुन्नत जो है कि अल्लाह ताला, इसको इस अंदाज में भी समझा जा सकता है कि ये दुनिया अल्लाह का बाग है, और इस बाग में जो ज्यादा बनाव करता है अल्लाह ताला उसे बरकरार रखता है, और जो ज्यादा फसाद मचाता है अल्लाह ताला उसको फिर आहिस्ता से दूर कर देता है। मौलाना मदूदी रहमुल्लाह का एक किताबचा है बनाओ और बिगाड़, अगर उसे पढ़ेंगे तो वो बड़े अच्छे अंदाज में, छोटा सा किताबचा है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो कि अल्लाह ताला का ये बागे दुनिया जो है, अल्लाह ताला इसमें फसाद मचाने वालों को अल्टीमेटली रिले वो इरेज कर देता है। अंजाम उनका ये होता है, बज़ाहिर वो जो 100 साल लग जाए उस प्रोसेस के अंदर, लेकिन जब तक उन्हें बरकरार तब तक रखता है जब तक उनका कंस्ट्रक्टिव जो पहलू होता है वो उनके डिस्ट्रक्टिव पहलू से पर गालिब होता है। तो डिस्ट्रक्शन भी कर रहे होते हैं, लेकिन एक पहलू उनका किसी न किसी दर्जे में जब तक गालिब होता है तब तक अल्लाह ताला उन्हें बरकरार रखता है, वरना उन्हें रिप्लेस कर देता है। तो यही चीज़ हमें वहां पे भी मिलती है कि फिरौन को भी उसका जबर बहुत ज्यादा था। इंतजाम इंसराम ठीक है, उसने उधर जगह का कर रखा था, लेकिन जब उसका जुर्म हद से ज्यादा बढ़ गया तो फिर अल्लाह ताला ने फैसला किया कि इसको तब्दील कर दिया जाए। तो मूसा अलैहिस्सलाम की जो पूरी स्टोरी है उसको बंदा अगर जेहन में लेके आए तो वो एक हैरानकुन स्टोरी है कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने वहां पे पाला, यानी फिरौन को अल्लाह ताला ने गर्क करना था।
لیکن غرق کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جس شخص کو یعنی اس کا انتخاب کیا جو ان کو اس کو ڈبونے یعنی کا باعث بنے، تو موسیٰ علیہ السلام کو انہی کے گھر گھر کے اندر اللہ تعالیٰ نے پالا پوسا۔ اور ایک وقت آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جب وہ جوان ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں سے اسی فرعون کی جو قوم تھی، کہ قوم فرعون جو تھی اس کا ایک فرد کو انہوں نے مروا دیا اس کے ہاتھوں، جس کی بنا پہ انہیں وہاں سے نکلنا پڑا۔ مدین کے اندر وہ رہے 10 سال بعد جب واپسی ہوئی تو ایک اندھیری رات میں اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ ایک پہاڑ پہ انہوں نے دیکھا کہ یہاں پہ کچھ روشنی دکھائی دیتی ہے، وہاں پہ پہنچے اور وہاں پہ انہیں رسالت کا جو ذمہ داری ہے وہ انہیں تفویض کر دی گئی، اور اس کی بنا پر پھر وہ واپس آئے ہیں، فرعون کو دعوت دی ہے۔ اور فرعون کے حوالے سے وہ قرآن میں ہم نے پچھلی بار پڑھا تھا، پچھلے یعنی سورہ زاریات کے اندر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو سلطان مبین کے ساتھ بھیجا، روشن دلائل کے ساتھ بھیجا، تو ادھر آیا کہ فتولى برکنہ، کہ فرعون جو تھا وہ اس نے گھمنڈ کیا، اور وہ اپنی جو قوت تھی جو اسے حاصل تھی، جو اسے فوج حاصل تھی یا اس کے جو بھی قوت اسے اقتدار حاصل تھا، تو اس نے اس پہ گھمنڈ کیا۔ فتولى برکنہ وقال ساحر او مجنون، اور اس نے کہا کہ یہ ساحر ہے، جو یہ کرتب دکھا رہا ہے، اور مجنون ہے، اسے یہ پاگل ہے، اسے نظر نہیں آ رہا ہمارا اقتدار کتنا مستحکم ہے، میری کرسی کتنی مضبوط ہے، میرے پاس کتنا لاؤ لشکر ہے۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں فَنَبَذْنَاهُ فِي الْيَمِّ فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ وَهُوَ مُلِيمٌ، اور ہم نے اسے اور اس کے لشکر کو پکڑا اور اسے پھینک دیا سمندر کے اندر، کہ اس حال میں کہ وہ ملامت زدہ تھا۔ تو اس سے وہ پوری سٹوری جو ہے نا، وہ پوری لیگسی آپ کے ذہن میں آنی چاہیے کہ طور سے اصلاً کیا مراد ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک جابر حکمران کو اس طرح سے اس کا خاتمہ کر دیا، بظاہر وہ بڑا اقتدار اس کا مضبوط تھا، بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ اس بات کی شہادت ادھر ہی یہاں پہ جو مقسم ہے کہ ان عذاب ربک لواقع، کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب جو ہے وہ لازماً واقعہ ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر اسے وہ دفعہ دور کر سکتا ہے، تو اس دنیا میں بھی جب ظلم ہر حد سے زیادہ بڑھ جائے گا تو اس کے نتیجے میں اس دنیا کو بھی ختم کر دیں گے اللہ تعالیٰ۔ تو یہاں پہ بھی عذاب لازماً واقعہ ہونا ہے، اور اسی کا ایک وہ ہے کہ حدیثوں میں ملتا ہے نا کہ یہ جو قیامت ہے، اصل میں قیامت کی جو گھڑی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا عذاب ہوگا، اور یہ اشرار الناس پہ، جب دنیا میں شر کے علاوہ یعنی کوئی خیر باقی نہیں رہے گا، اشرار الناس ہوں گے سب سے زیادہ، یعنی شریر ترین کہہ لیں جو لوگ ہوں گے سب سے زیادہ، تو فساد مچانے والے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس دنیا کا خاتمہ فرما دیں گے، تب وہ عذاب نازل ہوگا۔ تو بہرحال ایک تو وہ طور کی طرف اس طرح سے اس انداز میں اشارہ ہے، اور اس کے بعد پھر ذکر ہے کتاب مستور کا، ستروں میں لکھی ہوئی کتاب۔ اس سے چونکہ مراد اصلاً جو ہے وہ تورات ہی ہے، طور کے پس منظر کے ساتھ ہی اس کو جوڑ کے دیکھا جائے تو اس سے تورات مراد ہے۔ تورات کو آج بھی جو ہے یہ ورقوں کی صورت میں یعنی سکرولز کی صورت میں لکھا جاتا ہے۔ آج بھی اگر آپ نیٹ پہ جائیں گے تو وہاں پہ سکرولز آف تورا لکھیں تو 5 اس کے وہ سکرولز اس طرح اس صورت کے اندر آج بھی اسے لکھنے کا رواج ہے۔ تو یہاں پہ وہ اسی تورات کی بات بھی ایک اس کی طرف بھی اشارہ ہے کہ تورات کے اندر بھی تو یہی بات بتائی گئی ہے کہ اس دنیا کے بعد ایک دوسرے عالم نے جنم لینا ہے۔ اور اگلی پھر بات ہے والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربک لواقع، کہ بیت معمور آباد گھر وہ بھی گواہ ہے اس بات پر، آسمان یہ جو بلند آسمان ہے یا بلند جو چھت ہے وہ بھی اس بات پر گواہ ہے، اور سمندر جو بھڑکا ہوا یا ابلتا ہوا امڑتا ہوا بھرا ہوا وہ بھی اس بات پر گواہ ہے۔ ان تینوں باتوں کے اندر جو ریلیشن ہے وہ ہم نے دیکھا تھا کہ اصل میں یہ بات ہے کہ یہ جو سمندر ہے اسی کے بخارات ہیں جو اڑتے ہیں، وہ بادلوں کی صورت اختیار کرتے ہیں، آسمان دنیا پر وہ بلند ہوتے ہیں، اور آسمان دنیا پہ جب وہ بلند ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ہوائیں ان بادلوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتی ہیں۔ خشکی پہ وہ وہی بادل برستے ہیں، بنجر زمین ہوتی ہے، مردہ زمین ہوتی ہے، اور اس میں احیا یعنی اس میں زندگی کا ایک عمل ہے، وہ روح عمل آ جاتا ہے، یعنی اس کے نتیجے کے اندر وہاں پہ آبادی جو ہے اس کو خوراک بھی میسر ہو جاتی ہے۔ آبادی تب تک برقرار رہتی ہے جب تک اس کے لیے یہ بارش وغیرہ کا یا پانی اسے میسر ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک سائیکل چلایا ہوا ہے، تو اس سائیکل کے نتیجے میں یعنی ہم اسے آبزرو کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ بنجر زمین ہوتی ہے، مردہ جگہ ہوتی ہے، تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ زندگی جو ہے ادھر آباد ہو جاتی ہے، زندگی ادھر زندگی کا وہ باعث بنتی ہے۔ بالکل اسی طرح موت کے بعد زندگی کی طرف اس میں اشارہ بھی ہے، اور موت کے بعد جب زندگی ہوگی تو اسی کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ جب بندوں پر کوئی بھی انعامات کرتے ہیں، ان انعامات کا لازمی نتیجہ ہے کہ ساتھ میں یعنی وہ ذمہ داریاں کچھ عائد ہوتی ہیں،
और उन जिम्मेदारियों को अगर पूरा ना किया जाए तो उसके नतीजे में अकाउंटेबिलिटी तो होती है। यानी दुनिया में प्रिविलेजेस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज गो हैंड इन हैंड। ठीक है, प्रिविलेजेस जब भी हासिल होंगे किसी को भी, हम हुकूमत के मामला में भी ये देखते हैं, या किसी भी जगह बंदा जॉब करता है जहाँ पे कुछ प्रिविलेजेस हासिल होते हैं तो उसके नतीजे में कुछ जिम्मेदारियां होती हैं, और उन जिम्मेदारियों को अगर फर्द नहीं निभाता तो उसकी अकाउंटेबिलिटी होती है। तो यही उस बात पे दलील है, इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि। मालहू मिन दाफे, नहीं है उसको कोई भी दूर करने वाला, यानी उस अजाब ने यकीनन लाजमन वाक़या होने वाला है। इनको हमने देख लिया था। ये सारे कुछ इशारात थे। किसी को बहरहाल तफसील अगर दरमियान में पूछनी भी हो तो मैं उसकी भी डिटेल फिर साथ शेयर कर दूंगा। आगे चलते हैं हम लोग। यहाँ पे आगे फिर बात शुरू होती है। अब उस दिन की कैफियत हैं जो कि बताई गई हैं कि यौम तमूर समा मौरा, वो दिन के जब आसमान लर्जेगा जैसे कि लरजता है। वो तसीर, जैसे कि यानी लर्जा जाता है। वो तसीरुल जिबाल सैरा, और पहाड़ चलेंगे जैसे कि चला जाता है। फवैल यौम इज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, तो हलाकत होगी उस दिन उन लोगों के लिए कि जिन्होंने इस दिन को झुटलाया, इस दिन को झूठा किया, इसके मुताबिक उनका अमल नहीं था, और दूसरों को भी जो है वो उलझाते रहे। जिस तरह वो यानी बाबर के हवाले से एक जुमला मिलता है कि बाबर ऐश कोश के आलम दोबारा नहीं, कि बाबर ऐश कर लो कि दुनिया में दोबारा नहीं आना। और हमारे यहाँ भी ये बातें मारूफ हैं कि ये जवानी फिर नहीं आनी, तो इधर ही जो है ऐश उश कर लो। तो आज तो लोग खुलम खुला भी यानी कि झुटलाने वाले मौजूद हैं, दहरिए हैं, और इल्हाद जिस तरह हमारे माशरे के अंदर सरायत कर रहा है। तो मुकज्जिबीन है इस दिन के हवाले से कि भाई हमने किसी ने उस दिन उस साल यानी मौत के बाद भी कोई वापसी हुई है। तो लोग इस तरह की जो बातें करते हैं, फवैल यौमइज़िल मुकज्जिबीन, हलाकत है उस दिन उन लोगों के लिए कि जो झूठा, उस दिन को झूठा करते हैं, झुटलाते हैं। अल्लज़ीना हुम फी खौज़िन यलअबून, वो लोग कि जो खोज में खेल रहे हैं। और खोज को हमने देखा कि खोज असल में कहते हैं कि एक है गौर, और खोज के लिए इस्तेमाल होता है ना। गौर कहते हैं गहराई में उतरना, और खोज कहते हैं कि पानी के अंदर जब बंदा कदम रखता है तो उसके नतीजे में पानी कभी दाएं बाएं इंसान को ले जाता है। तो दाएं बाएं जो ले जाता है इंसान, बहुत सी बात, एक बात से दूसरी बात, और खुशगपियों के अंदर इसका ताल्लुक असल में इस तरह से जुड़ता है। तो इंसान को कई बार वो जिस तरह कहते हैं बात का पतंगड़ बनाना, कोई बात थी उसकी असल की जड़ की तरफ पहुंचने की बजाय, ठीक है, गहराई में उतरने की बजाय वो बंदा पहुंच गया कहीं से कहीं, किसी और ही जगह, बात उसको बातों में उड़ा दिया। ठीक है। तो मक्खी पे मक्खी मारना हमारे यहाँ एक मुहावरा है, या मक्खी का पत्ता निकालना। तो एक इस तरह का भी मुहावरा है इसके वाले से, उसकी यानी कि बात की सेंस कुछ इस तरह है। अल्लज़ीना हुम फी खौज़िन यलअबून, जो लोग बात का पतंगड़ बनाते हैं और यलअबून उसमें खेल रहे हैं, शुगर लगा रहे हैं। यौम युद्दाऊन इला नारी जहन्नम दआ, वो दिन के वो धकेले जाएंगे जहन्नुम की तरफ जैसे कि धकेला जाता है। ये नफरत से उन्हें धकेला जाएगा, गुस्से से फरिश्ते जो होंगे वो उधर के बड़े ताकतवर होंगे। और उसका जिक्र मिलता है कि उस दिन ऐसे लोगों को घसीट कर जहन्नुम के अंदर धकेला जाएगा। दुनिया में इन्होंने मुत्तकीन को यानी घिसटने पे मजबूर किया, तो आज उस दिन जो होगा इन्हें घसीटा जाएगा। हाजिहिन नारुल्लति कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, ये वो जहन्नुम है कि जिसको तुम झुटलाया करते थे। अफसेहरुन हाजा, अब ये अंदाज ऐसा कि भाई आर यू हिप्नोटाइज्ड, हाँ भाई दिख रहा है, ये जादू तो नहीं है, फरेबे नजर तो नहीं है जो तुम्हें, यानी कि तुम्हारी आंखों पे किसी ने कोई जादू कर दिया है कि तुम्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि ये जहन्नुम नजर आ रही है। अफसेहरुन हाजा, क्या ये कोई सहर है? अम अंतुम ला तुबसिरून, या फिर तुम्हें जो है दिखता नहीं है, क्या तुम यानी देखते नहीं हो? तो यानी ये बात तो बिल्कुल वाजिया है जो आज तुम विटनेस कर रहे हो। अभी भी कोई यानी तुम्हें वो शक है इस हवाले से, इसलौहा, तो तुम दाखिल हो जाओ इसमें। फसबिरू औला तसबिरू, अब तुम सबर करो या ना सबर करो। अब तुम्हें बस ये आग है कि जिसको झीलना है, सवाउन अलैकुम, बराबर है तुम्हारे लिए कि तुम सबर करो या ना सबर करो, इससे तुम्हारी खलासी नहीं है। ये खुलूद फिन्नार है, हमेशा अब तुमने यहीं पे रहना है। इन्नमा तुजज़ौना मा कुंतुम तामलून, यकीनन तुम जजा दिए गए हो, बदला दिए गए हो जो कि तुम करते थे। अब इसको भी ये बात है कि यहाँ पे इन्नमा तुजज़ौना बिमा कुंतुम तामलून नहीं आया, बिमा कुंतुम तामलून होता तो इसका मफहूम होता उसकी बना पर के जो तुम अमल किया करते थे। कुरान में किसी और जगह वो भी बात मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे असल में जो बात मौजूद है वो ये बात है कि ये जो दुनिया में तुम्हारे जिन चीज़ों से तुमने मोहब्बत की, अपने नफ्स की जिन ख्वाहिशात के पीछे तुम लगे,
یا خدا کی محبت کی بجائے، یا خدا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دین کے جو احکامات ہیں ان کو پامال کیا جن محبتوں کی خاطر۔ سورہ توبہ کی جو آیت غالباً 8 نمبر آیت ہے، اس کے اندر اس کا ذکر ہے۔ تو میرے ذہن سے اس کا نمبر تھوڑا آؤٹ ہو رہا ہے بہرحال۔ تو اس میں 8 محبتوں کا ذکر ہے، سورہ توبہ کی آیت نمبر 24، ٹھیک ہے، وہاں پہ 8 محبتوں کا ذکر ہے۔ تو وہاں پہ جو ہے یعنی یہ جو محبتیں تھیں کہ جنہیں تم نے زیادہ گلے سے لگایا، جن کی بنا پر تم نے جتنے بھی گناہ کیے، خدا کی نافرمانیاں کی، تو آج یہ ہیں جو اس روپ کے اندر ظاہر ہو رہی ہیں۔ یہ یعنی وہ فتنے ہیں، جس طرح پچھلی وہ صورت تھی نا، ذوقوا فتنتکم ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون، اب اپنے فتنوں کا مزہ چکھو۔ تو یہ فتنے تھے، یہ ایک دوسرے عالم کے اندر اب وہ مادی صورت اختیار کر گئے ہیں، اور وہ جہنم کی صورت میں یعنی آگ کی صورت میں، اور کچھ دوسری صورتوں کے اندر بلاؤں کی صورت میں وہ انہیں اب یعنی ان کو سہنا پڑے گا، ان کو برداشت کرنا پڑے گا۔ اصلاحہ یہ ہم نے دیکھ لیا اس کا۔ فَاصْبِرُوا أَوْ لَا تَصْبِرُوا إِنَّمَا تُجْزَوْنَ مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ ان المتقین فی جنات و نعیم، یقیناً متقی لوگ، متقی کا بھی ہم نے دیکھا کہ متقی عموماً جب ترجمہ کرتے ہیں تو اس کا مفہوم لکھا جاتا ہے پرہیزگار، لیکن اصلاً جو اس کا مفہوم ہے وہ ہے کہ یعنی بچنے سے وہ اس کا ایک مفہوم یعنی کہ ملتا ہے۔ تو بچنے سے یعنی جس بندے کو فکر ہو خدا کی ناراضگی سے بچنے کی فکر، جس بندے کے دل میں موجود ہے، جس کے ذہن پہ وہ حاوی یا غالب ہے، خدا کی نافرمانی سے بچنے کی فکر، اس کا احساس، تو اس کی بنا پر وہ اللہ تعالیٰ کے یعنی نافرمانیوں سے بچتا ہے۔ ان المتقین فی جنات و نعیم، یقیناً ایسے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے کی فکر کرتے رہے اور اس کے گناہوں کے ارتکاب سے یعنی اپنے آپ کو روکتے رہے، فی جنات و نعیم، یقیناً وہ اس دن کہاں پہ ہوں گے؟ وہ جنات میں ہوں گے، باغات میں ہوں گے، و نعیم، اور نعمتوں بھری جگہ میں ہوں گے۔ نعیم سے وہ بھی مراد ہو سکتا ہے کہ بہت سی اللہ تعالیٰ کی جو یعنی بہت بڑی جو نعمت ہوگی، وہ اللہ تعالیٰ کا جو ایک دیدار بندے کو حاصل ہوگا، تو خالق کا جو دیدار ہوگا، خالق کا جو یعنی جھلک ہوگی، تجلی ہوگی، اس میں وہ متقیوں کو مسحور کر دے گی، وہ جنت سے بھی گویا اعلیٰ ایک معاملہ ہوگا۔ فاکہین بما آتاہم ربہم، خوشی سے لے رہے ہوں گے، بما آتاہم ربہم، جو ان کے رب انہیں دے رہا ہوگا۔ تو جو بھی رب انہیں، ان کا مالک انہیں عطا کرے گا، وہ اس کو خوشی سے حاصل کر رہے ہوں گے۔ وَوَقَاهُمْ رَبُّهُمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ، اور وہ بچا لے گا ان کا مالک انہیں عذاب جہیم سے۔ اب یہ ہم نے پچھلے دیکھا تھا کہ پچھلے جو سورہ زاریات تھی، اچھا یہ نا ٹاپکس جب بھی عموماً کسی صورت کے جو اس کا جوڑا ہوتی ہے تو اس کے ساتھ اس کے کچھ ٹاپکس جو ہوتے ہیں وہ ریلیٹ کرتے ہیں، تو پچھلی صورت کے ساتھ سورہ زاریات کے ساتھ اس کا کچھ آپ کو ریلیشن دکھائی دے گا۔ تو وہاں پہ آیا تھا آخذین ما آتاہم ربہم انہم کانوا قبل ذالک محسنین، تو وہ مضبوطی سے لے رہے ہوں گے جو بھی ان کا رب انہیں دیکھ رہا ہوگا۔ تو ان المتقین فی جنات و عیون، وہاں پہ جنات و عیون آیا تھا، تو یہ اصل میں ریلیٹ ہی کرتا ہے، تو یہ اصل میں وہی بات ہو رہی ہے۔ وہاں پہ آیا تھا انہم کانوا قبل ذالک محسنین، وہ اس سے پہلے محسنین میں شامل تھے۔ تو میں نے یہ بات کی تھی کہ یہاں پہ اصل میں جو جنت کا بیان ہو رہا ہے وہ جنت ہے، وہ جو مقربین کی جنت ہے، وہ جو سابقون السابقون ہے، قرآن میں اسے السابقون السابقون بھی کہا ہے، مقربین بھی کہا ہے۔ یہ سورہ واقعہ اور سورہ رحمان میں ہم لوگ دیکھیں گے، سورہ رحمان کے آخر میں وہاں پہ ان کا مقربین کے اندر بھی ذکر ہے۔ جس طرح ایک بادشاہ ہوتا ہے تو بادشاہ کے جو بہت قریبی ہوتے ہیں وہ مقربین میں شامل ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ چونکہ بادشاہ ہے، ملک ہے، تو اس کے جو قریبی یعنی بہت بندے ہوں گے ان کو وہ محسنین ہیں، وہ ہیں سابقون السابقون۔ جس طرح ایک کلاس میں پوزیشن ہولڈر تھوڑے ہوتے ہیں تو باقی جو پاسنگ مارکس والے ہوتے ہیں یا اس کے علاوہ باقی فیل ہوتے ہیں، تو پوزیشن ہولڈرز کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ ان کے حوالے سے کہ وہ خوشی سے لے رہے ہوں گے جو بھی ان کا مالک انہیں دے رہا ہوگا۔ وَوَقَاهُمْ، اور اس نے ان کے مالک نے ان کو بچا لیا عذاب الجحیم، جہنم کے عذاب سے۔ کُلُوا وَاشْرَبُوا، کھاؤ اور پیو، ہنی ام بما کنتم تعملون، انجوائے کرتے ہوئے، لذت بغیر کسی محنت مشقت کے، یعنی جو ہے جسے کہیں ہنیہ کا جو مفہوم ہے وہ ہم نے دیکھا تھا کہ اس طرح سے انجوائے کرنا، یعنی کوئی آپ کو محنت مشقت نہ کرنی پڑے کسی شے کو حاصل کرنے میں، اسے آپ اپنے گلے سے نیچے اتاریں، سکون سے جائے، بات کی کوئی بے فکری نہ ہو، کوئی اس میں بد ہضمی نہ ہو، تو لذت کے ساتھ، انتہائی لذت کے ساتھ آج انجوائے کرتے ہوئے یعنی یہاں پہ جو ہے وہ کھاؤ پیو، سب کچھ کھاؤ پیو۔
دنیا میں کچھ محرمات تھیں، دنیا میں کچھ چیزیں تھیں جو حرام تھیں، تو لیکن یہاں پہ جو ہے کھلا ڈلا ہو کے کھاؤ، اور بغیر کسی اس کے کہ یار پیٹ میں کوئی پرابلم نہ ہو جائے، کوئی اس طرح کی فکروں سے بالکل آزاد ہو کے کھاؤ، بما کنتم تعملون، اس بنا پر کہ جو تم عمل کر چکے یا عمل کرتے تھے، متکئین علی سرر مصفوفہ، تیک لگائے ہوئے ہوں گے، جس طرح یہ تکیے سے اس کا مفہوم یعنی کہ ادھر سے ہی لفظ یعنی کہ تکیہ بھی یہیں سے ہے، تو متکئین اور ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے تکیوں تکیوں کے اوپر، یا اس کے ساتھ یہ ہے کہ سرر مصفوفہ، کہ سرر پر یعنی جو تخت ہوں گے انہیں حاصل ہوں گے، تختوں پر وہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے، اور وہ تخت جو ہوں گے وہ صفوں کی صورت میں ہوں گے، یعنی بہت سے جیسے تخت ہیں جن پر وہ آمنے سامنے ہیں، یا ایک رو کے اندر سارے وہ تخت موجود ہیں، تو ان کا ذکر ہو رہا ہے۔ اب یہاں پہ پھر بات ہوئی تھی کہ سرور جو ہے اصل میں اس کی انڈیکیشن ہے یعنی بادشاہ کا جو تخت ہوتا ہے، یعنی دنیا میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو پیدائشی بادشاہ ہوتے ہیں اور وہ تھوڑے ہوتے ہیں۔ ایک انسان سوال کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ تو نے اسے تو اتنا نوازا کہ وہ دنیا میں بادشاہ بن کے رہا، اور جو ہے ہمیں بادشاہت کا کوئی موقع میسر نہیں آیا، تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو بادشاہت کا موقع میسر کی ہے۔ دنیا میں جو بادشاہت ہے اس کے ساتھ رسپانسبلٹی بھی اتنی ہی بڑی ہے، تو مصفوفہ اس لیے وہ سرور یعنی جو بات ہو رہی تھی بادشاہت کی، تو ہر بندہ جو ہے وہ اگر چاہے تو وہ بادشاہ بن سکتا ہے، لیکن بادشاہ بننے کے لیے اسے دنیا میں کچھ خاص ایک جد و جہد کرنی ہے، اسے محنت کرنی ہے۔ دنیا میں بھی آپ کوئی بھی اچیومنٹ حاصل کرنا چاہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے۔ تو جس نے وزیر اعظم بننا ہو تو اسے بڑی کیا یعنی اسے ٹھیک ٹھاک ایک محنت اور اس کے ایک پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح وہاں پہ تو ہر بادشاہت جو ہوگی وہ ہوگی بھی ابدی، ہمیشہ کی بادشاہت ہوگی، اور ادھر کی جو بادشاہت ہوگی دنیا کی بادشاہت سے اس کا کوئی مقابلہ بھی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ جو سب سے آخری جو شخص جنت میں غالباً داخل ہوگا تو پوری جو کائنات ہوگی اتنی اس کی کوئی بادشاہت ہوگی، اور وہ اس پہ حیران ہوگا۔ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، اور ہم انہیں بیاہ دیں گے پورے عین سے۔ اب یہاں پہ پھر بات ہے، حور کہتے ہیں یعنی حور کا مفہوم ملتا ہے کہ گوری رنگت والی، ٹھیک ہے، حور کا ویسے جو حورا یعنی لفظ ہے، لفظ کی گہرائی کے اندر اتریں تو وہاں پہ اس کا یہ معنی ہے۔ تو حور عین سے انہیں بیاہ دیں گے، عین کہتے ہیں آنکھ کو، ٹھیک ہے، عین کا جو لفظ ہے عربی کے اندر وہ آنکھ کے لیے آتا ہے، یعنی موٹی موٹی آنکھوں والی کوئی حوریں ہوں گی کہ جس سے انہیں بیاہ دیا جائے گا۔ اب یہاں پہ ویسے جو ہے نا اس کی یہ تو ادھر جا کے ہی ہمیں معلوم ہوگا کہ ان کا کیا معاملہ ہوگا، تو لیکن بہرحال اس چیزوں میں بہت زیادہ گہرائی میں بھی نہیں پڑنا چاہیے، لیکن وہاں پہ جا کے پھر انسان کو پتہ لگے گا۔ اس میں پھر یہ بھی بات ہے، ویسے مجھے وہ ایک شعر ہے کہ کہتے ہیں فرشتے کہ کم امیز ہے مومن، دل اویز ہے مومن، کہتے ہیں فرشتے کہ دل اویز ہے مومن، حوروں کو شکایت ہے کہ کم امیز ہے مومن، یعنی فرشتے کہتے ہیں کہ مومن بڑا دل لبانے والا ہے، اور حوروں کو شکایت ہے کہ مومن جو ہے وہ کافی کم ملاقات کرتا ہے۔ تو دنیا میں بہرحال جو بندہ بھی انسان کے مرد اور عورت میں ایک کشش اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، تو دنیا میں جو انسان اپنے آپ کے اوپر بہت زیادہ جبر کرتا رہا اس معاملے کے اندر، تو اس کو پھر وہاں پہ اس کے یعنی مقابلے میں بہت بڑی جو اللہ تعالیٰ اس کے مقابلے میں نعمت یعنی کہ اسے حاصل ہوگی۔ تو ایسا بھی ہے، وہ شعر میں تو ویسے مفہوم کچھ ایسا ہے کہ اس کا مومن کا دنیا میں جو اس نے جبر کیا تو غالباً شاید آخرت میں بھی جو ہے وہ حوروں کو شکایت ہے کہ کم امیزہ مومن، کہ مومن کم ملتا ہے، شاید مومن کا مومن اس سے بلند ہو جائے گا اس چیزوں سے۔ بہرحال یہ تو کئی لوگ اسے وہ کہتے ہیں نا، یعنی علامہ اقبال کا بھی کارفن کوئی شعر ہے کہ حورو خیام سے گزر بادو جام سے گزر، جس کا عمل ہو بے غرض اس کی جزا کچھ اور ہے، حور و خیام سے گزر بادہ و جام سے گزر۔ تو کئی لوگ ویسے یہ بات کو اس انداز میں پریزنٹ کرتے ہیں کہ یار ہمیں اسے بالکل ہی بالا تر ہو کے یعنی زندگی وہ دیکھنی چاہیے۔ وہ بات ایک اعتبار سے تو درست ہے کہ انسان کو دنیا میں جب بھی اس طرح کا ایک کشش ایک محسوس ہوتی ہے انسان کو، تو اپنے دل میں کم از کم ایک خیال بندہ اس طرح کا لا سکتا ہے کہ یار مخلوق میں اگر اتنی اٹریکشن ہے، مخلوق کا حسن انسان کو اتنا مسحور کر دیتا ہے، تو خالق کا جو حسن اور جلوہ ہوگا، خالق کا جو جمال ہوگا، وہ انسان کے لیے کتنا باعث یعنی وہ کتنی اعلیٰ شے ہوگی، وہ کتنی ہائر اسٹیٹ آف ایکٹیسی ہوگی، یعنی لذت کی انتہا ہوگی غالباً۔
تو وہ انسان جب ادھر پہنچے تو تب اسے پھر بہرحال معلوم ہوگا، لیکن دنیا میں ہم اس کو اس حوالے سے کہیں کہ جی ہم اس چیزوں سے بالکل ہی اگنور کریں، تو یہ بات ممکن نہیں ہے۔ انسان کی جو بایولوجی ہے، انسان اپنی بایولوجی سے نکل کے سوچ نہیں سکتا۔ تو بہرحال اس لیے قرآن میں ان چیزوں کا ذکر ہے۔ کا امثال لؤلؤ مکنون، مثال ان کی ایسی ہے جیسے چھپے ہوئے موتی، ٹھیک ہے، لؤلؤ کہتے ہیں موتیوں کو، اور مکنون چھپے ہوئے۔ اب یہ بات ہوئی تھی کہ آخذین ما آتاہم ربہم، یہ میں نے پیچھے ریلیٹ کر دیا کہ محسنین کی بات ہو رہی ہے۔ اچھا، حور کا ویسے بھی قرآن میں جب بھی عموماً ذکر آتا ہے نا، جنت کے ساتھ جہاں پہ حور کا عموماً یعنی کہ ذکر ملتا ہے، یہ ہم آگے جب سورہ واقعہ بھی دیکھیں گے اور سورہ رحمان بھی دیکھیں گے تو وہاں سے بھی یہ بات کلیئر ہوتی ہے کہ یہ سابقون السابقون کی جنت کی بات ہو رہی ہے، محسنین کی جنت کی بات ہو رہی ہے، عام جنت سے بہت اونچی جنت کی بات ہو رہی ہے۔ بہرحال انسان کے لیے ہر طرح کا ادھر دوسری آیات سے مفہوم ملتا ہے کہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، کہ تمہارے لیے ہوگا جو بھی تم اشتہا کرو گے، جس چیز کی تم خواہش کرو گے وہ تمہارے لیے ادھر موجود ہوگا، جس کو بھی تم چاہو گے تو وہ انسان کے لیے ادھر موجود ہوگا۔ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم، اب یہاں سے ہمارا وہ آگے یعنی جو پچھلا پورشن ہمارا یہ مکمل تھا، یہاں سے ہم نے آگے سٹارٹ کرنا تھا۔ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان، اور وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور اتباع کی ان کی ذریت نے بھی ایمان کے ساتھ، الحقنا بہم ذریتہم، ہم ملا دیں گے انہیں، جوڑ دیں گے انہیں، الحاق کر دیں گے۔ الحاق کرنا جس طرح آج بھی یعنی ہوتا ہے نا، ملحق ہونا، جڑنا، اس معنوں کے اندر یعنی استعمال ہوتا ہے الحقنا بہم ذریتہم۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ملاقات کے لیے کبھی موقع میسر آ جائے گا، الحاق کر دیں گے، جوڑ دیں گے انہیں بالکل، ٹھیک ہے، انہیں ساتھ اس مقام پہ پہنچا دیں گے۔ الحقنا بہم ذریتہم، ہم ان کی اولاد کو بھی ان کے ساتھ الحاق کر دیں گے، جوڑ دیں گے۔ وما التناہم من عملہم من شیء، اور ہم ان کے عملوں میں کوئی بھی کمی نہیں کریں گے، کوئی بھی گھٹائیں گے نہیں۔ اب یہاں پہ ایک بات ہو رہی ہے کہ جو جنت میں یعنی انسان پہنچے گا، پیچھے یہاں پہ اگر پیچھے بندہ دیکھے نا، اللہ تعالیٰ جتنی اپنی نعمتیں گنوا رہے ہیں، ایک ہے کہ وہ عذاب جہیم سے بندہ بچ گیا، یہی بڑی بات ہے۔ اس کے بعد اسے کھانے پینے میں ہر طرح کی عیاشی اسے میسر ہوگی، بندہ ادھر بادشاہ ہوگا، پھر اللہ تعالیٰ اس کی شادی وغیرہ کا بھی معاملہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، بیوی بھی کوئی اسے حاصل ہو جائے گی۔ اس کے بعد بندے کے دل میں اپنی اولاد کے لیے جو خواہش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اب یہاں پہ اس کا بھی یعنی ذکر کریں کہ تمہاری اولاد بھی ہم تمہارے ساتھ ملا دیں گے۔ تو اور لیکن اس کے لیے ضروری کیا بات ہے کہ اولاد نے ایمان کی حالت اسے یعنی موت کے وقت اسے ایمان کی حالت سے وہ اس دنیا سے رخصت ہوئی ہو۔ تو ایسی جو اولاد ہوگی، اللہ تعالیٰ کا اس کے حوالے سے یہ وعدہ ہے کہ عمل میں اگر کوئی کمی بھی ہوگی تو اللہ تعالیٰ پھر بھی انہیں یعنی ان کو اس مستحق نہیں ہوں گے اس درجے کے کہ جس درجے پہ ان کے والدین پہنچ گئے، پھر بھی اللہ تعالیٰ انہیں ان کے نچلے درجے سے اٹھا کر اوپر پہنچا دیں گے۔ یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ درجوں میں کوئی جو ہے سیٹلمنٹ ہو، کوئی ایوریج نکالی جائے، جی وہ سب سے اوپر آئیں، یہ سب سے نیچے ہیں، یہ نچلے درجے میں ہیں تو درمیان کا کوئی جگہ ان کو دونوں کو الاٹ کر دیں جہاں پہ یہ دونوں کٹھے رہیں۔ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ ایسا ہوگا کہ سب سے نچلے درجے میں جو وہ موجود ہوں گے اگر، تو انہیں اونچے درجے میں جہاں پہ ان کے والدین ہوں گے وہاں پہ اللہ تعالیٰ پہنچا دیں گے۔ اور ایک حدیث میں اس کا ایک اور الفاظ میں بھی بلکہ ذکر ہے کہ اگر کئی بار والدین بھی جو ہوں گے وہ اس درجے کو مستحق نہیں ہوں گے، اولاد اونچے درجے پہ پہنچی ہوگی تو والدین کو اٹھا کے اللہ تعالیٰ وہاں پہ پہنچا دیں گے، اور وہ سوچیں گے کہ ہم کیسے یہاں پہ پہنچ گئے، تو انہیں بتایا جائے گا کہ تمہاری اولاد جو تھی وہ تمہارے پیچھے تمہارے حوالے سے یعنی اس کی جو بھی ایفرٹ ہوں گی، والدین کی جو اولاد کے کام ہوتے ہیں تو وہ اس کے لیے باعث اجر بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حدیث میں بھی اس کا آیا کہ تین چیزیں جو ہیں وہ اجر مسلسل کا یعنی کہ پھر باعث بنتے ہیں، صدقہ جاریہ کا۔ تو ان میں ایک اولاد کا یعنی ذکر ہے، ایک علم کا ذکر ہے، ایک اولاد کا ذکر ہے، علم نافع کا جو لوگوں کو یعنی باعث خیر بنے، تو ایک اولاد کا اس میں ذکر ملتا ہے۔ تو یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے، لیکن بات ضروری کیا ہے کہ ایمان کی حالت میں وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے ہوں، اور ایمان کے تقاضوں پہ، ایمان کی حالت سے صرف یہ مراد نہیں ہے کہ کلمہ پڑھ لیا ہے جس طرح ہمارے لوگوں کی سوچیں ہیں، تو بلکہ بات یہ ہے کہ ایمان کے تقاضوں کو بھی اس درجے میں پورا کیا ہو۔ اور یہاں پہ محسنین کی بات ہو رہی ہے، مقربین کی بات ہو رہی ہے، سابقون سابقون کی بات ہو رہی ہے، تو یعنی بات ہو رہی ہے وہ لوگ کہ جو عبادت کا ایک محدود تصور نہیں رکھتے، بلکہ عبادت کو پورا مفہوم اس کا جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کامل بندگی پوری زندگی کے اندر،
اور مسلسل کرنا، یہ نہیں کہ زندگی کے کچھ معاملات میں تو کر رہے ہیں، کچھ معاملات کو چھوڑ رہے ہیں، عبادات تک یا تو آپ کا دین محدود ہے اور معاش کے معاملات میں آپ بالکل اس سے کٹے ہوئے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بندگی کے علاوہ دین کی تبلیغ میں بھی آپ کچھ اپنا اس کے لیے وقت لگا رہے ہیں، اقامت دین کی جد و جہد کے اندر آگے بڑھ رہے ہیں، اس کی فکر، اس کا احساس آپ کے اوپر غالب ہے، اس بنا پہ آپ دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ اس اعتبار سے پھر بات ہو رہی ہے ساری، اور یہی ان کی اولاد کا بھی معاملہ اس اعتبار سے ہو۔ کل امرئ بما کسب رہین، ہر شخص جو ہے وہ جو بھی ہر شخص اپنے کمائے ہوئے اعمال کے بدلے میں رہن ہے۔ اچھا، رہن کا مفہوم اگر کسی کو اندازہ ہے، ویسے میں نے یہاں پہ اس کا مفہوم یہاں پہ ترجمہ تو کر دیا سیکیورٹی کے طور پہ، یا گرفتار اس کا معنی، یعنی کہ میں نے ادھر لکھا ہے رہن کا معنی کسی کو واضح ہے؟ اب وہ نارملی جیسے جیسے گروی کسی چیز کی ایشورٹی دے دینا کہ جی یہ کام میں نے کرنا ہے اور اس کے بدلے میں یہ چیز جو ہے یہ میں آپ کو تسلی دیتا ہوں، ایشورٹی دیتا ہوں کہ یہ چیز ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، بہترین ہے۔ جب بھی کسی کے ساتھ کوئی قرض کا ہمارا معاملہ ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں اگر وہ آپ کو کچھ رقم فراہم کر رہا ہے تو اس کے بدلے میں کچھ لوگ جو ہیں وہ گروی ایک شے رکھوا دیتے ہیں، سیکیورٹی کے طور پہ ایک ڈپوزٹ کروا دیتے ہیں کہ بھائی آپ یہ چیز رکھ لیں، رہن رکھ لیں، یہ اصل میں رہن ہے کہ آپ اسے رکھ لیں، اور اگر میں آپ کو ادا نہ کر سکوں تو پھر آپ اسے ضبط کر لیجیے گا۔ تو بطور شورٹی ایک سیکیورٹی کے طور پہ وہ ایک چیز ڈپوزٹ وغیرہ کروائی جاتی ہے، جس طرح ہمارے ہاں تو یہ ادارے بھی جو ہوتے ہیں، ایجوکیشنل جو انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، تو وہ بھی سیکیورٹی کے طور پہ ڈپوزٹ کرتے ہیں نا، تو ایک وہ چیز بھی بندہ دیکھ سکتا ہے۔ بلکہ بجلی کے جو میٹر شیٹر ہیں غالباً ان کے حوالے سے بھی جو معاملات ہوتے ہیں، بہرحال سیکیورٹی گیس کے حوالے سے تو ہوتا ہے، گیس کے میٹر پہ۔ اچھا، تو سیکیورٹی ڈپوزٹ یعنی کہ ہوتا ہے، تو بالکل اسی طرح یہاں پہ ایک ایگزامپل یہ دی گئی ہے کہ انسان کو اصلاً جو کچھ دنیا میں حاصل ہے، یہاں پر اس کو یہ بات سمجھنی چاہیے، ایک تو ہر انسان پہ کلیئر ہونا چاہیے، کسی انسان کا اصولاً کوئی اس سے آزادی میسر نہیں، کوئی اس سے حق حاصل نہیں ہے انسان کو خدا کے مقابلے میں۔ خدا نے اسے تخلیق کیا، ہم عموماً حقوق کے حوالے سے بہت زیادہ باتیں کرتے ہیں، تو اصلاً انسان کا جو ہے کوئی حق نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہی اسے تخلیق کی ہے، اور جو آزادی بخشی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اسے بخشی ہے۔ تو یہاں پر اس دنیا میں اس کا کام ہے کہ اپنے آپ کو لبریٹ کروانا ہے خدا اس کے حوالے سے، یعنی یہاں پہ جو پرنسپل بتایا وہ یہ ہے کہ تمہاری جان اللہ تعالیٰ کی قبضہ قدرت میں ہے، تمہاری جان گویا ایک جو ہے قفس کے اندر موجود ہے، اور تم نے یہاں پہ دنیا میں جو تمہیں نعمتیں حاصل ہوئی ہیں، جو تمہیں ریسورسز حاصل ہوئی ہیں، جو تمہیں صلاحیتیں حاصل ہوئی ہیں، ان صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے، ان ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے تم نے اپنے آپ کو لبریٹ کروانا ہے، تم نے اپنے آپ کو آزاد کروانا ہے۔ یہ جو جنت کا ہمیں سارا مفہوم ملتا ہے نا، جنت کو آپ سارا دیکھیں اگر تو وہ آزادی کا ایک حقیقی آزادی اصل میں وہاں پہ ہے، حقیقی آزادی دنیا میں نہیں ہے۔ یہ جو جتنے نعرے لگائے جاتے ہیں یہ فضول نعرے ہیں، یہ تو ایک دنیا کے اندر حقیقی آزادی کیسے ممکن ہے بندے کو؟ بندہ جو اپنا سانس زیادہ دیر نہیں روک سکتا، وہ اتنا اپنے جسم کا ایک پابند ہے، ٹھیک ہے، بہت سی چیزوں کا یہاں کی جتنا فزیکل لا ہے اس کا انسان پابند ہے۔ حقیقی آزادی انسان کو جنت میں جا کے ملے گی، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کوئی خوف نہیں ہوگا، خوف سے لوگ آزاد نہیں ہیں، حزن سے لوگ آزاد نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ دنیا میں وہ ایک درجے تک تو کچھ نہ کچھ حاصل ہو سکتا ہے، لیکن اصلاً حقیقی آزادی وہیں پہ ہے۔ تو یہاں پہ ساری ایفرٹ آپ نے اپنے آپ کو لبریٹ کروانے کے لیے کرنی ہے، وہ ایفرٹ اس طرح کی ہوں گی، خدا کے ہاں قابل قبول ہوں گی، تو اس کے نتیجے میں آپ وہاں پہ لبریشن حاصل کریں گے۔ تو یہاں پہ یہ بات ذکر ہو رہی ہے کہ ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی جو ہے رشتہ دار، یہ جس طرح پیچھے بات ساری ہو رہی ہے نا وہ بچوں کے حوالے سے، کہ کوئی والدین اپنی اولاد کو آزاد نہیں کروا سکیں گے، کوئی اولاد اپنے والدین کو چھڑوا نہیں سکے کے لیے، اس کے لیے جو کم از کم معیار بتایا وہ ایمان کا بتایا، ٹھیک ہے۔ تو مومن کے بھی، مومن کو جب ایمان حاصل ہو جاتا ہے تو اس کی اصل میں یہی ہوتا ہے کہ یار مجھے اپنے آپ کو ایمان کی جو دولت ہے یہ مجھ سے کہیں چھن نہ جائے۔ تو یہ بات ساری یعنی سب سے زیادہ اہم ہے، وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور ہم انہیں دیے چلے جائیں گے فاکیہ، یہ فاکیہ کہتے ہیں فروٹس کو، ٹھیک ہے، تو ہم انہیں دیے جائیں گے لذیذ پھل، وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور گوشت ہر قسم کا جو کہ وہ چاہیں گے۔ اب دنیا میں ویسے ہمیں جو گوشت عموماً میسر ہوتا ہے وہ برائلر مرغی ہوتی ہے، لیکن وہاں پہ جو ہے بکرے وغیرہ سے تو کہیں آگے
यानी वहाँ की जो गोश्त होंगे वो कोई परिंदों के गोश्तों का जिक्र मिलता है कि बंदे को वो भी हासिल होगा। तो दुनिया में अगर वो चीज़ मैसर नहीं आई, गोश्त खाना का वैसे ही काफ़ी काफ़ी कम मैसर आता अब तो वहां पे इंसान जो चाहेगा उसके हवाले से बात हो रही है कि उसको वो दिया जाएगा। यतनाज़ऊन फीहा कासन ला लगवुन फीहा वला तासीम। यतनाज़ऊन, वो तनाजा कर रहे होंगे उसमें, झपट रहे होंगे एक दूसरे से जाम। कासन कहते हैं जाम को। और तनाजा कर रहे होंगे। लाल, अब ये जो बात हो रही है ना, वैसे तो उन्हें सारा कुछ हासिल होगा, लेकिन जिस तरह वो एक होता है कभी खुश गपियां लगा रहे होते हैं तो आप इसमें जैसे कोई पार्टी सीन है, ये वहां पे उस तरह की कैफियत बताई है कि एक दूसरे से वो झीना चपटी कर रहे होंगे, ठीक है, खुशी के अंदाज में, तो खुश फेली कर रहे होंगे, तो एक दूसरे के साथ स्नैच करने के हवाले से। तो ये भी इस तरह का एक अंदाज है कि दुनिया में जो है वो जो भी यानी उस तरह की खुशी की बहुत ज्यादा उसमें पढ़ने से बचे रहे, तो वहां पे उन्हें हर तरह का मौका इस तरह का मैसर आएगा। तनाज़ा उनका एक और जो मफहूम है वो ये भी मिलता है कि वो एक दूसरे को दे रहे होंगे, यानी झीना झपटी की बजाय वहां पे मफहूम है कि जिस तरह वो बंदा कहता है ना, यार आप पहले लें, आप पहले लें, ठीक है, तो ये भी इस तरह का भी एक मफहूम है कि जब भी उन्हें कोई ये चीजें सर्व होंगी तो वो एक दूसरे की तरफ बढ़ाएंगे। ला लगू फीहा वला तासीम, कोई उसमें लगव नहीं होगा, कोई उससे उनका दिमाग खराब नहीं होगा, वला तासीम, उसमें कोई गुनाह का मामला भी नहीं होगा। दुनिया में जो शराब होती है लोग पीते हैं तो उसके नतीजे के अंदर उनके दिमाग खराब हो जाते हैं, और वो इल्ज़ाम तराशी भी करते हैं, गुनाहों के मामलात भी करते हैं। ये अगर किसी को मालूम हो कि शराब की जो सजा है वो कितनी कोड़े भला, 40 है। 40 को, हाँ बिल्कुल 40 ही है। तो वो 80 कोड़े जो होते हैं ना, असल में ये सजा जो तजवीज़ की, कहते हैं कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसके हवाले से मौजूद नहीं थी, यानी ये ताज़ीर है। तो ये कोई हद भी इस तरह से मुकर्रर नहीं की गई थी। तो हद थी तोहमत के ऊपर, तोहमत के ऊपर 80 कोड़े। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसका इस्तदलाल किया कि जो बंदा शराब पीता है, जब बहस हुई कि शराब के ऊपर क्या यानी उसकी सजा होनी चाहिए, तो उन्होंने कहा कि जो बंदा शराब पीता है तो उसके नतीजे में वो लाजमन कोई जो है उलफुल बकेगा, और उसके नतीजे में वो कोई किसी के ऊपर तोहमत भी लगाएगा, कोई इल्ज़ाम तराशी करेगा, तो उसकी आदी होनी चाहिए। तो उस लिहाज से फिर उसकी जो सजा है ना वो 40 कोड़े यानी मुतय्यन हुई। तो यहाँ पे ये बात हो रही है बहरहाल कि कोई उसमें लगव नहीं होगा, कोई इसका दिमाग खराब नहीं होगा, कोई वो तोहमत नहीं, इस तरह मामला नहीं होगा, यानी उसे वो एक और ही तरह की स्टेट होगी, उसमें इन चीज़ों से वो पाक होगी। ठीक है, कोई अनप्रोडक्ट लगव कहते हैं अनप्रोडक्टिव कोई भी काम वगैरह हैं, कोई भी बातें हैं, उनसे बचना, यानी जिसका ना दुनिया में कोई फायदा है ना आखिरत में कोई फायदा है। ठीक है, बहुत से लोग जो वीडियो स्क्रॉलिंग है, इसमें तो बहुत ज्यादा वैसे हराम का अंसर भी दाखिल हो जाता है बहरहाल। तो लगव कहते हैं बिल्कुल फजूल काम, और तसीम कहते हैं गुनाह के हवाले से। ये फिर बात हो गई हमने ड्रिंकिंग की पनिशमेंट के हवाले से कि वो 40 कोड़े। अच्छा, आगे चलते हैं। वयतूफ़ु अलैहिम गिलमानुल लहुम कअन्नहुम लुलुउम मकनून, कअन्नहुम लुलुउम मकनून। और यतूफ, यतूफ ऐसे तवाफ करने से होता है, लेकिन यहाँ पे जब ये ताफा बा के सिले के साथ आता है तो राउंड मारना होता है, यानी गोल तवाफ होता है। लेकिन जब ये ताफा अला के सिले के साथ आता है तो अमूमन इसका मफहूम होता है एक, यानी फ्रीक्वेंट विजिट, ठीक है, आगे चक्कर लगाना, लेकिन चक्कर गोल गोल नहीं, जिस तरह अमूमन बैरे लगाते हैं बार बार पूछने के लिए। तो ये भी इस तरह की एक मफहूम है। अब यहाँ पे जो है ना कि उन्हें बहुत ज्यादा ऐसे कोई गालबन नौकर मैसर होंगे उधर जन्नत के अंदर, वो खादिम ऐसे खुदाम मैसर होंगे जो बहुत ज्यादा उन्हें चक्कर लगाएंगे। ठीक है, तो और बार बार आ रहे होंगे, बार बार पूछ रहे होंगे, ऐसा नहीं होगा। अब ये यहाँ पे बार बार इसलिए, ये इसलिए भी यानी जिक्र किया कि भाई बंदे को उन्हें, जिस तरह इधर होता है बेल वगैरह बजाते हैं खादिम को बुलाने के लिए, तो इतना भी उन्हें नहीं करना पड़ेगा, वो इतना फ्रीक्वेंट उनका विजिट होगा। गिलमान लहुम, वो उनके लिए गिलमान होंगे। गिलमान कहते हैं जो टीन एजर में होता है ना, ना बच्चा हो बिल्कुल ही छोटा सा, और ना इतना ही कोई ज्यादा जवान हो। तो ये वहां पे अमूमन गिलमान का यानी कि मिलता है। इसके जिक्र मिलता है कि छोटा हो तो इतना नासमझ होता था अरब माशरे के अंदर, वो खादिम रखना ऐसा पसंद करते थे कि जो दरमियान की एक ऐसी एज का होता था, बड़ी उम्र का हो जाए तो वो फिर औरतों के बड़े वो मसाइल वगैरह होते हैं, घर वगैरह, वो घर वगैरह में उसे रखना मुश्किल एक मामला हो जाता है। तो लोग अमूमन ढूंढते ऐसे थे कि वो दरमियान की ऐसी एज का हो कि अभी इतना वो उन चीज़ों की तरफ माइल भी ना हो, और काम भी मुस्तैदी से वो कर दे।
तो अमूमन दुनिया में वो एज बदलती रहती है, तो लोगों को कई बार फिक्र पड़ी रहती है, तो इस बना पे, लेकिन वहां पे वो होंगे, वो हमेशा इसी तरह की हालत में रहेंगे। तो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट विजिट होंगे उनके, गिलमान उल्लहम उनके खुदाम के, गुलमान उनके लिए होंगे, का अन्ना हम लु मकनून, वो ऐसे होंगे जैसे कि छुपे हुए मोती होते हैं। अब इनका भी छुपे हुए मोती का जो यहाँ पे जिक्र है ना, वो असल में इस वजह से है कि वो इतने साफ सुथरे होंगे, उनकी जो ड्रेसिंग होगी ना, वो बड़ी वो होगी। दुनिया दुनिया में तो हमारे जितने खुदाम होते हैं उनके ड्रेसिंग और उनके ऊपर से स्मेल वगैरह भी आ रही होती है, लेकिन उनका मामला ये ऐसे होगा कि बिल्कुल जैसे बहुत ज्यादा हाइजीन का उनका ख्याल रखा गया होगा, बहुत ही नीट क्लीन होंगे, इस तरह जिस तरह छुपे हुए मोती होते हैं। तो छुपे हुए मोती को जिस तरह कोई डस्ट वगैरह नहीं पड़ी होती, बिल्कुल इस तरह का वो मामला होगा। अब यहाँ पे ये भी बात हो रही है कि अगर खातिम ऐसा होगा, तो जिसकी वो खिदमत कर रहा है मखदूम क्या शान होगी, ठीक है, उसका क्या मामला होगा। तो वो उससे भी आला यानी अंदाज में बंदा उधर मौजूद होगा। वाकबाला बाजुम अला बाजी यतसाअलून, अब ये बात हो रही है वो जो सफ़ों में लगे हुए थे ना, एक दूसरे के आमने सामने भी यानी गालबन वो मौजूद होंगे सफ़ों में। तो वाकबाला बाजुम अला बाजी यतसाअलून, और वो एक दूसरे के मुकाबिल जो है वो एक दूसरे से ये सवाल करेंगे, मुखातिब होंगे, अहले जन्नत जो है एक दूसरे से अहवाल पूछेंगे। हाँ भाई, दुनिया यानी वो असल के भाई कैसे पहुंचे। अब ये वो जो सवालात है ना, आपस में बताया ये भाई, इस मंजिल तक पहुंचने के लिए तुम्हें किस स्ट्रगल से गुजरना पड़ा है। जिस तरह बंदा कभी कोई दोस्त आता है, तो बंदा उसके हवाले से पूछता है, उसके पास्ट के हवाले से पूछता है, हाँ भाई कैसी चल रही है, खैरियत से पहुंच गए हो, कोई मसला तो नहीं दरमियान में दरपेश आया। तो बिल्कुल इसी तरह वो उनके हवाले से एक दूसरे के दोस्त होंगे, तो वहां पे करने का ही मामला ये होगा, एक दूसरे से पूछेंगे मंजिल मंजिल मकसूद पे कैसे पहुंचे, दरमियान में पुलिस रात से ठीक तरह से गुजर गए थे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई थी, दुनिया में क्या क्या मसाइल आए थे, ठीक है, वो इस तरह से जैसे एक बंदा खुशकपी के एक अंदाज है। कालू इन्ना कुन्ना कबलू फी अहलिना मुशफिकीन, और वो दुनिया में अब वो अपना बता रहे हैं, अहवाल बता रहे हैं कि हम इससे पहले दुनिया में थे अपने घर वालों में मुशफिकीन, डरते हुए। मुशफिकीन का जो लफ्ज होता है ना, ये अशफाका युशफिकु इशफाकुन, ठीक है, डरना, चौकन्ना रहना, बाखबर रहना। इससे कई लोग वैसे वो मुशफिकीन ऐसा नहीं है कि कोई डरा हुआ बंदा, कोई बुजदिली का एक मामला, इस तरह का मामला नहीं है वो। जिस तरह वैसे एक शेर है ना कि वो है, इश्क ने ना से मुशफिकी सुनी ही कब थी, अकल ही दिल की नगेबां हो जरूरी तो नहीं। तो इश्क ने ना से मुशफिक, ना से मुशफिक यानी वो अकल जो बहुत ज्यादा फिक्रमंद रहती है एक इंसान के हवाले से कि यार ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए। तो वो बात कर रहा है कि इश्क ने ना से मुशफिक की सुनी कब थी, इश्क ने अकल की कब सुनी थी, अकल ही दिल की नगेबां हो जरूरी तो नहीं। तो अकल ही हमेशा सही फैसले, यानी वो इसके हवाले से इतना कंसर्न नहीं होती। इश्क जो इंसान को कई बार मजबूर कर देता है बहुत ज्यादा डेयरिंग अमल करने पे, क्योंकि बंदे को फिक्र होती है। ये जो हम उनके हवाले से पढ़ते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से, जो अल्लामा इकबाल ने कहा कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अकल है महवे तमाशे लबे बाम अभी। तो ये जो बेखतर कूद पड़ा है ना आतिश नमरूद में, तो उसे असल में क्या मसला है, उसे फिक्र है कि अल्लाह ताला की नाराजगी का मामला, ठीक है, उसके हवाले से वो उसके लिए तैयार हो गया बंदा। कई बार जो अहले ईमान में लोग होते हैं, वो इतने डेयरिंग कामों पे मजबूर हो जाते हैं, इतने जुर्रतमंदाना फैसले करने पे मजबूर हो जाते हैं कि लोगों को हैरत होती है कि इतने अज़्म हिम्मत के मामला, ठीक है, ये कैसे मुमकिन है। तो असल में क्या बात होती है, पीछे फिक्र होती है अल्लाह ताला की नाराजगी, कहीं मेरी जो ये ईमान की जो मुझ मता हासिल है ये छिन न जाए, ठीक है, इसकी बंदे को फिक्र रहती है। और यही जो इस्तकामत है उसमें क़यामत है। तो यहाँ पे असल में इस लिहाज से बात हो रही है, अल्लाह ताला के लिए जो जीना है वो मरने से कहीं ज्यादा मुश्किल काम है। तो ये ऐसे लोग थे, मुशफिकीन थे, फिक्रमंद थे, बाखबर थे, चौकन्ना थे, हर वक्त इसके लिए वो यानी मुश्किल से मुश्किल तर फैसले करने के लिए भी तैयार थे। उनका अपने घर वालों में ये मामला था। फमन अल्लाह अलैना, तो अल्लाह ने एहसान किया हमारे ऊपर, वक़ाना अजाब समूम। तो अल्लाह ताला का जो एहसान है वो उसका जिक्र कर रहे हैं कि उसने हमें बचा लिया अजाब समूम से। समूम असल में समुन से कहते हैं, समुन जहर को कहते हैं अरबी के अंदर। तो जहरीली हवा जो होती है, या झलसने वाली जो बहुत ही उधर की हवा जो अरब में होती थी, बहुत ही एक ऐसी हवा लू चलती थी जो झलसाने वाली यानी हवा होती थी। तो ऐसी हवा के अजाब से अल्लाह ताला ने हमको बचा लिया। जलसा देने वाली जो गर्म हवा है उसके अजाब से अल्लाह ताला ने हमें महफूज रखा।
इन्ना कुन्ना मिन कबलु नदऊहु। अब वो इसकी बता रहे हैं कि दुनिया में असल में हम हर मुश्किल मामलात के अंदर अल्लाह ही को पुकारते थे, हमारी उम्मीदें भी वाबस्ता थी तो अल्लाह ताला से थी, दूसरों से नहीं थी पहले। अगर बंदा मुश्किल हालात में सबसे पहले वो किसको पुकारता है, असलन वही उसका रब होता है। वो अगर इंसानों के ऊपर उम्मीदें रखता है, बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से न उम्मीदी, मुझे ये बता के फिर काफरी किया। तो आपको असल में दुनिया में जो भी मामला मुश्किल पेश है तो सबसे पहले आप किसको पुकारते हैं, तो अल्लाह ताला को पुकारते हैं या बंदों में से किसी बंदे को पुकारते हैं। तो ये उसके हवाले से भी, यानी इन्ना कुन्ना मिन कबलु नदऊहु, हमारी सारी उम्मीदें सिर्फ उसी से वाबस्ता थी, हम मुश्किल हालात में भी उसी को पुकारते थे, उसी की तरफ हम रुजू करते थे। इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, यकीनन वो अलबर है। ठीक है, अलबर कहते हैं ये असल में जो है मफहूम है ना, वैसे लईसल बिर, बिर खुशकी को कहते हैं। तो खुशकी में इंसान को सुकून हासिल होता है, तो एक तो है वो सुकून बख्शने वाला, और एक अलबर का असल में जो मफहूम ये भी किया गया है नेकी करने वाला। लेकिन अल्लाह ताला के लिए जो ये लफ्ज होते हैं ना, ये लफ्ज मुख्तलिफ मायनों के अंदर इस्तेमाल होते हैं। जिस तरह अल्लाह ताला के लिए जब हम शुक्र शाकिर का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, शाकिर तो होता है शुक्र करने वाला, लेकिन अल्लाह ताला के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो उसका फिर जो मफहूम लिया जाता है वो होता है कि जो कदरदान है। ठीक है, तो अलबर वैसे तो कहते हैं नेकी करने वाला, लेकिन अल्लाह ताला के लिए ये जो मफहूम होता है वो फिर हो जाता है एहसान, एहसान करने वाला। ठीक है, बंदों के, अब मोहसिन, तो मोहसिन की बात हो रही है। इन्ना हुवल बर्रुर रहीम, यकीनन वो हमारा मोहसिन है और रहीम है, रहम करने वाला है। अब ये बंदा पीछे देखे कि पीछे जितनी बातें हो रही है ना, उनमें क्या क्या एहसानात का जिक्र हो रहा है, उन सारे एहसानात को आप ज़हन में रहें। फिर यहाँ सबसे पहला एहसान तो अल्लाह ताला का यहाँ पे ये हो रहा है कि बंदा जो है वो अजाब जहीम से बच गया, तो ये सबसे बड़ा एहसान है। उसके बाद क्या है कि उसे इंजॉयमेंट के लिए हर तरह का साजो सामान मैसर है। और फिर जिक्र है, यानी अब उसके अल्लाह ताला की सिफत मेहरबानी जो है, यानी उसका भी जिक्र हो रहा है कि बंदे को बादशाहत हासिल हो गई है। फिर सिर्फ बादशाहत नहीं हासिल हुई, अल्लाह ताला ने उसकी बीवी का भी बंदोबस्त कर दिया। सिर्फ बीवी का बंदोबस्त नहीं हुआ, अल्लाह ताला ने उसकी औलाद का भी बंदोबस्त कर दिया। ठीक है, उसे हर तरह की लज्जात हासिल है। अब उसे सिर्फ इतना भी मामला नहीं हुआ, उसे अपने साथियों की जो सोबत है वो भी मैसर आ गई है। ठीक है, यहाँ पे वो, यानी कितनी इंजॉयमेंट्स हैं, कितनी खिदमत करने वाले अब उसके खुदाम हैं। तो यहाँ पे इस सारे बातों को ज़हन में रहे ना, तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि उसके तो इतने ये एहसानात हैं, वो हमारा ऊपर इतना रहीम यानी कि वाकया हुआ, तो ये उसका यानी वो सारी नेमतें इंसान को गंवा रहे हैं। तो जब भी इस तरह की कोई बात है ना, पीछे सारी ही बंदा नेमतों को देखे, अल्लाह ताला का यही एहसान हमारे लिए बहुत है कि हम जहन्नुम से अपने आप को लिबरेट करवा रहे हैं, अपने आप को आज़ाद करवा लें। असलन तो यही एहसान बहुत है, लेकिन अल्लाह ताला ने इस पे इक्तफा नहीं किया। और जन्नत के हवाले, जहन्नुम के हवाले से वैसे एक आता है कि जहन्नुम अल्लाह ताला का अदल है। अल्लाह ताला ने वो अदल फरमाना है कि तुमने दुनिया में वो मेहनत कर ली जिसका मैंने तुमसे तकाजा किया था, उसके बदले में मैंने तुम्हें जहन्नुम से खलासी यानी तुम्हें दिलवा दी। लेकिन और जन्नत जो है वो अल्लाह का फजल है, वो अल्लाह ताला की रहमत है, बंदे का कोई हक नहीं है उसके ऊपर। लेकिन अल्लाह ताला अपने मेहरबानी से, कमाल शफकत से बंदे को वो मजीद भी अदा करते हैं कि हम तो ये और भी देंगे, और उसे जो नवाजा वगैरह है वो यहाँ पे सारी उसकी नेमतों का जिक्र है। अकूल कौली अज़ब अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि हम सही रुख पर, एक तो कुरान से जो भी हम उसकी दावत को समझें, उसके मुताबिक हम अमल करने वाले बने, ताकि हम लोगों को भी मोहसिनीन के मुकाम पर हम लोग पहुंचने वाले, उनमें शामिल होने वाले बने। ठीक है, चलें, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।